अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आगही की एक और प्रोग्राम के साथ सादिया खालिद आपके सामने हाजिर है। नाजरीन, हाल ही में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सरबराही एपेक्स कमेटी का इजलास हुआ, जिसमें ऐलान किया गया ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम का। आज इसी हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं रोज़नामा सरज़मीन के चीफ एडिटर जनाब सफदर अली खान साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया। सर, सबसे पहले बहुत शुक्रिया, आपको जब बुलाते हैं आप अपना कीमती वक्त देते हैं हमारे नाजरीन के लिए। सवाल ये करना चाहूँगी, ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम हुकूमत ने इसका ऐलान कर दिया है, इसके मनफी या मस्बत पहलू आपकी नज़र में क्या हैं? जी सादिया, बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान में इस वक्त जो सिक्योरिटी की सूरत हाल है वो आप सबके सामने है। मुल्क में हमारे आए रोज़ जवान जो हैं शहादतें दे रहे हैं, इस वतन की मिट्टी पर कुर्बानियाँ दे रहे हैं, जो कि इंतहाई काबिले फ़िक्र बात है। और हम सब को ये एहसास होना चाहिए कि हमारे मुल्क में दहशत गर्दी का नासूर जो पिछले 20-25 साल से चल रहा है, इसको हमने किसी न किसी तरह ख़त्म करना है। इसके लिए पहले भी आपको पता है कि 3-4 जो प्रोग्राम हैं वो लॉन्च किए गए और ऑपरेशन हुए, जिसमें हमारी आवाम ने, हमारी फ़ौज ने, हमारे दीगर सिक्योरिटी के अदारों ने बेशुमार कुर्बानियाँ दी। ना सिर्फ जान की कुर्बानियाँ दी बल्कि अमलाक का भी, पाकिस्तान का मईशत का भी बहुत ज़्यादा नुकसान हो चुका है। इस सूरत में अब इस मौजूदा हुकूमत ने ये बेहतर समझा है कि हम पाकिस्तान को मुआशी और जो अमन व अमान की हैसियत है, इसको हम कोई बेहतरी की तरफ लाएँ। आपने देखा कि ये हुकूमत आने से किसी न किसी हद तक हमारी मईशत जो है वो संभल रही है। एक वक्त ऐसा था कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट के ख़तरे से दो चार था, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो मईशत के अशारिये हैं वो काफ़ी पॉजिटिव हैं, मुस्बत हैं और मुस्तहकम भी हैं। इस सूरत में इस चीज़ को मेरा ख़्याल है कि हुकूमत ने और हमारे दिफाई अदारों ने मुश्तरका तौर पर सोचा है कि एक ऐसा प्रोजेक्ट लॉन्च किया जाए जिससे पाकिस्तान में इस्तेहकाम जो है वो मुस्तहकम हो सके। तो इसका मुस्बत पहलू तो ये है कि हमें इस लानत से हर तरह से छुटकारा हासिल करना है, जो कि हमारी आवाम की जानों को, अमलाक को और हमारी मईशत को रोज़ खा रहा है। लेकिन इसका नेगेटिव पहलू जो सामने आया है ये 2-3 दिन में, वो ये है कि तमाम अपोजिशन पार्टियों ने इस पे ये एतराज़, जो मेन एतराज़ है वो ये किया है कि उनके साथ मुशावरत नहीं की गई। और ये मेरा ख़्याल है कि इतराज़ जो है ये सॉलिड है। जैसे मैं समझता हूँ कि कोई भी मुल्क का, ये मुल्क का फ़ायदा है ना, ये किसी एक शख्स के लिए तो ये प्रोग्राम लॉन्च नहीं किया जा रहा, ना किसी एक अदारे का ये प्रोग्राम है, ये मुल्क के इस्तेहकाम का प्रोग्राम है। तो इसमें अगर सबको ऑन बोर्ड लिया जाए और जिन लोगों की ख्वाहिश है कि वो अपना इनपुट इसमें दें, तो उसको ज़रूर लेना चाहिए और इसको एक तफरीक के लिए इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, बल्कि इसको पॉजिटिव लेते हुए इस्तेहकाम में पाकिस्तान के लिए ही इसको इस्तेमाल करना चाहिए। और तमाम अपोजिशन की जमातों को वो जो भी उनका नुक्ता नज़र है, जैसा भी है, उसको सुनना एक जमहूरी तरीका भी है। और जब तक आप मुशावरत से काम ना करें तो उसमें भी फिर नकाइस भी रहते हैं। यकीनन वो नकाइस अगर हैं तो वो भी दूर हो जाएंगे अगर तमाम सियासी पार्टियों के हम ख्यालात से अपने आप को मुस्तफ़ीद करेंगे। खान साहब, ये इस कमेटी में अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं वो बैठे हुए थे, बैरिस्टर गौहर मौजूद थे, लेकिन स्टिल वो कह रहे हैं हमें पता ही नहीं था। क्या वो आंखें बंद करके और खामोशी से कुछ सोए हुए थे? ज़ाहिर है उनके सामने ये जब फैसला हो रहा था तो उनके नॉलेज में था, उन्होंने तब कोई एतराज़ नहीं उठाया। और अब वो पॉइंट स्कोरिंग के लिए जो बाहर आके करें, आपको लग रहा है कि उनको वाकई नहीं लिया गया है? ये बात आपने बिल्कुल दुरुस्त की है कि सियासी पॉइंट स्कोरिंग जो है ना, वो हमने अपनी जान के बहुत ना दिल के करीब रखी हुई है। हमें मुल्की मफाद या अवामी मफाद सेकेंडरी है। पहले हम ये देखते हैं कि सियासत हमारी क्या है। हमने गली मोहल्लों में वो बयानिया जो बनाया हुआ है कि हम बहुत अच्छे हैं और बाकी सब बुरे हैं, इसको कैसे तक़वियत देनी है, जो कि अल्टीमेटली पिट रहा है और पिट जाएगा। क्योंकि पॉजिटिव सोच यही होती है कि पहले मुल्क, फिर आवाम, आवाम है तो मुल्क है, मुल्क है तो आवाम है। ये जब तक हम अपना मतवा नज़र नहीं रखेंगे अपनी कौम के लिए, अपने मुल्क के लिए, अपनी सोच को पॉजिटिव नहीं बनाएंगे, हमारे लिए मसाइल
کھڑے ہوتے رہیں گے۔ اس لیے یہ جو آپ نے بات کی ہے کہ یہ سیاسی پوائنٹ سکورنگ ہے، لیکن پھر بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ جمہوریت کے لیے، ملک کی معیشت کے لیے، ملک کے یکجہتی کے لیے اس سے کیا فرق پڑتا ہے اگر ہم ایک نشست قومی اسمبلی میں یا کسی اور فورم پہ رکھ لیں جہاں پہ تمام لوگوں کو ہم مدعو کر لیں اور ان کا نقطہ نظر جان لیں، تو یہ پروگرام کے لیے، ملک کے لیے، ہماری معیشت کے لیے، ہمارے جو سیاسی اس وقت افراتفری ہے اس سے نجات کے لیے یہ ایک بہتر قدم ہوگا کہ ہم سب کی بات سن لیں۔ اس میں سے اگر کوئی خیر کا پہلو نکلتا ہے یا پازیٹیو کوئی مشاورت ہوتی ہے اور ایسی چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں، ایسا نقطہ نظر آتا ہے جس سے اس ہم جو کر رہے ہیں ایک پروگرام، اس میں اگر کوئی بہتری آ سکتی ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ ہاں سر، پوچھنا یہ چاہوں گی کہ آپ کو لگتا ہے کہ ان کو ایک مذاکرات کے ٹیبل پہ بلا لیا جائے گا تو یہ ساری کی ساری سیاسی پارٹیز جو ہیں وہ مخالفت کرنا بند کر دیں گے؟ کیونکہ اے این پی، مولانا فضل الرحمان ہو گئے اور پی ٹی آئی ہو گئے، یہ تو زور و شور سے اس کی مخالفت کر رہے ہیں۔ کیا صرف مذاکرات کے ٹیبل پہ نہ بٹھانا مخالفت کی وجہ یا کوئی اور وجہ بھی ہے؟ چلے میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک حجت ہے نا، وہ تو پوری کر لی جائے۔ آج ایک شخص یہ کہہ رہا ہے کہ جی مجھ سے پوچھا ہی نہیں گیا، پھر وہ یہ تو نہیں کہہ سکے گا کہ مجھ سے پوچھا نہیں گیا، پھر کوئی اگلی حجت ہو جائے گی تو تب کیا کیا جائے؟ پھر اتنی نشانہ نہیں بنتی، وہ اس کا موقف کمزور ہو جاتا ہے۔ عوام سمجھدار ہے، قوم کو شعور ہے، باشعور لوگ ہیں، جب انہیں پھر یہ کلیئر ہو جائے گا۔ ابھی تو دیکھیں نا، کچھ لوگ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ جی پوچھنا چاہیے تھا، جیسے کہ میں بھی کہہ رہا ہوں کہ ضرور ان پٹ لینی چاہیے تھی، تو پھر یہ آرگو تو ختم ہو جائے گا نا کہ جی پوچھا نہیں گیا۔ لیکن فوج نے یا حکومت نے چیزیں تو وہی لینی ہیں جن سے ان کے کام میں رکاوٹ نہ آئے۔ خان صاحب، یہاں آپ کو روکتے ہوئے پوچھنا یہ چاہوں گی کہ جو ضرب عضب، جیسے آپ نے پچھلے پروگرام جو آپریشن ان کی بات کی، ضرب عضب یا رد الفساد، یہ جو پروگرامز تھے یہ انٹائرلی جو ہے وہ ملٹری بیسڈ آپریشنز تھے، جس میں دہشت گردی یا فدائی دہشت گردی وہ نشانہ تھی، جبکہ کہیں نہ کہیں کیا آپ کو لگتا ہے کہ جو عزم استحکام ہے اس کے دائرے کے اندر، چونکہ سوشل میڈیا، الیکٹرانک میڈیا، پھر یہ جو موب لنچنگ ہے یہ بھی آ رہی ہے، اور اس کے علاوہ جو معاشرے کے اندر جو بھی دہشت گردی وہ آ رہی ہے، تو کیا مخالفت کی ریزن یہ ہو سکتی ہے کہ سب کو کہیں نہ کہیں لگ رہا ہے کہ ہم اس کے نشانے پہ آ سکتے ہیں کسی وجہ سے؟ یہ بات بھی آپ نے درست کی ہے، کیونکہ وقت کے ساتھ ساتھ پاکستان میں بہت زیادہ جدید ٹیکنالوجی جو ہے وہ آ چکی ہے اور تیزی کے ساتھ مزید آ رہی ہے۔ اب ہم 5G کی باتیں سن رہے ہیں جو ان قریب لانچ ہونے والا ہے۔ اسی طرح سوشل میڈیا پہ چونکہ پوری دنیا انوالو ہے، تو آپ کی چیزیں بہت ساری ایسی ہیں جن میں ملک کے خلاف چیزیں آ رہی ہیں۔ اس کے لیے پہلے بھی ایک پنجاب گورنمنٹ نے قانون پاس کیا ہے، لیکن وہ بھی ابھی تک متنازع ہے۔ وفاقی طور پر بھی اس کے متعلق کوششیں ہو رہی ہیں۔ تو جیسا کہ اس آپریشن کے نام سے ظاہر ہے، عزم پاکستان، تو عزم استحکام پاکستان، سوری، تو استحکام کا جب لفظ آیا تو اس کا مطلب ہے کہ اس دفعہ یہ آپریشن جو ہے یہ کافی برائٹ مائنڈڈ ہے، اور اس میں میرا خیال دائرہ کار اس میں وسیع کیا گیا ہے، اور کرنا بھی چاہیے، کیونکہ ملٹیپل مسائل ہیں۔ صرف دہشت گردی یہی نہیں ہے جو کہ گریلا جنگ کی وجہ سے ہو رہی ہے، ہمارے معاشرے میں بھی کافی چیزیں جو ہیں وہ دار آئی ہیں جن کا تدارک بہت ضروری ہے، اور وہ پوری طرح ہمارے معاشرے کو اور ہماری معاشرے زندگی کو نقصان پہنچا رہی ہیں۔ آپ دیکھتے ہیں کہ یکجہتی کا مسائل کس حد تک پیدا ہو چکے ہیں، تو ان چیزوں کو لازمی ایڈریس کرنا ہوگا اور ایڈریس کرنا چاہیے، تبھی ہمارا یہ جو آپریشن ہے یہ کامیاب ہو سکے گا۔ بصورت دیگر اس میں مسائل زیادہ ہوں گے، فوائد اس کے کم ہوتے جائیں گے۔ اس کو ملٹیپل ہونا چاہیے، اور تمام وہ آسپیکٹ جن کی وجہ سے پاکستان کے استحکام کو یا پاکستان کے معاشرے کو، عوام کو، معیشت کو، پاکستان کی سرحدوں کو، جس جگہ پر بھی جس طرح سے بھی نقصان ہو رہا ہے، ان تمام چیزوں کو ہمیں ٹیکل کرنا ہوگا۔ سمگلنگ بھی اس میں ایک بہت بڑا پہلو ہے، پاکستان سے کئی چیزیں سمگل ہو رہی ہیں اور کئی چیزیں سمگل ہو کے آ رہی ہیں، اس پر بھی ضروری نظر رکھنی ہوگی۔ سمگلنگ کے پیسے جو ہیں وہ بلیک مارکیٹ میں جاتے ہیں، اور کئی مسائل اس وجہ سے بھی پیدا ہیں کہ سمگلنگ کا پیسہ ہمارے معاشرے میں کافی تیزی سے پھیل رہا ہے۔ اس کو بھی روکنا ہوگا اور دیگر چیزوں کو بھی احاطہ ضرور کرنا ہوگا۔
सर आखिर में आपसे ये पूछना चाहूँगी कि ज़रब-ए-अज़्म कामयाबी से हमकिनार हुआ, रद्दुल फ़साद कामयाबी से हमकिनार हुआ, दहशतगर्दी की जो लहर बहुत ज़्यादा फैल चुकी थी ख़त्म हो गई। क्या आपको लगता है कि इन हालात में जो फ़िलहाल चल रहे हैं, सियासी जो तनाव चल रहा है, जो अदालती मामला चल रहे हैं, फिर मईशत से के हवाले से जो चीज़ें चल रही हैं, उन सारे सिनेरियोज़ में आपको अज़्म इस्तेहकाम का जो ऑपरेशन है कामयाब होता दिखाई देता है? इंशाअल्लाह अज़ीज़ ज़रूर कामयाब होगा। और इस पे जो इसका नाम रखा गया है, मुझे इससे बड़ा मैं इसमें खुश हूँ कि इस्तेहकाम के लिए काम किया जाएगा। और देखें, इन मसाइल को हल करने के लिए तो ये ऑपरेशन लॉन्च किया जा रहा है, जो कि मसाइल आपने बताएं, इन्हीं मसाइल की वजह से तो इस ऑपरेशन की ज़रूरत पड़ी है। तो यकीनन ये सारी चीज़ें जो इसके कारफरमा हैं उनके मद्देनज़र होंगी, और यकीनन इंशाअल्लाह अज़ीज़ पाकिस्तान को ज़रूर इस्तेहकाम मिलेगा, मुआशी तौर पर भी और मुआशी तौर पर भी। चलें, यकीनन हम उम्मीद करते हैं कि ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की वजह से पाकिस्तान में इस्तेहकाम आए, पाकिस्तानी मईशत इस्तेहकाम लाए और पाकिस्तान में जो जो मसाइल हैं वो हल हो सकें। आज की आगाही से सादिया खालिद और सफदर अली खान साहब को इजाज़त दीजिए। मिलते हैं अगले प्रोग्राम में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।